बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत खुशामदीद। तो दोस्तों, आज से 578 बरस कबल 19 अप्रैल 1451 में सुल्तान बहलोल लोदी ने दिल्ली में लोदी सल्तनत की बुनियाद रखी थी। यह आपको पता था? तो दोस्तों ज़रूर कमेंट में बताना, क्योंकि जो लोदी सल्तनत थी वो बहुत ही अच्छी और बहुत ताकतवर और नेक हुक्मरान थे। तो दोस्तों, जो भी नया आया हो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर देना, क्योंकि ये इब्राहिम लोदी दोस्तों बड़े ही नेक परस्त और हर किसी के साथ अच्छा करते थे दोस्तों। और इन्होंने बहुत सारी अपनी जंगें ऐसी लड़ी है जिसमें वो अपने आप ही दोस्तों अपने आप उस जंग में शरीक होते थे मेरे प्यारे हजरत। तो और आपको बता दे, जो कि जंग इन्होंने बहुत सारी इतनी लड़ी है कि उसमें जब अपने आप ही करते थे दोस्तों, तो सुल्तान सिकंदर लोदी ने इतलाआत की, वहम फरमाई और जासूसी का ऐसा आला निजाम कायम किया था कि वो शी खता जमीन पर फैली हुई सल्तनत के हर गोशे से रियाया के हालात और दुश्मन के अक़दाम की खबर उसे फौरन पहुंचा दी जाती थी। क्योंकि उस जमाने में दोस्तों कोई ऐसा चिट्ठी नेट कुछ नहीं था, लेकिन इनकी एक ऐसी कामयाबी थी दोस्तों इनकी सल्तनत में उन देखे और मौसर निजाम की बददौलत लोगों में ये बात जदो आम थी कि सुल्तान सिकंदर लोदी के कब्जे में एक जिन है जिससे वो दूर व करीब के तमाम हालात से बाखबर रहता है। तो दोस्तों ऐसी ऐसी बातें इनके उस जमाने में फैलाई जाती थी मेरे दोस्तों। लेकिन सुल्तान इब्राहिम एक बहुत ही अच्छे हुक्मरान भी थे दोस्तों, और ऐसे हुक्मरान के पूछो मत। और उनकी एक खासियत बात यह भी थी दोस्तों, जो उनमें खास उनको खूब बनाती है, जो उनकी एक खूबी है, सुल्तान सिकंदर लोदी हिंदुस्तान के वो पहले हुक्मरान थे जिन्होंने सबसे पहले ज़रई ज़मीन की पैमाइश और रेट का निज़ाम मुतारिफ कराया। यानी कि जो ज़मीन खरीदी बेची जाती थी उसका सबसे पहले उन्होंने ही इस हिंदुस्तान में कराया था मेरे दोस्तों। ना तो पहले दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे ऐसे ऐसे लोग होते थे जो ऐसे ही हड़प लेते थे। तो मेरे दोस्तों, जिसकी वजह से उन्हें हिंदुस्तान की तारीख में ज़रई ज़मीन की आमदन में इजाफे के हवाले से अहम मुकाम हासिल है। सुल्तान सिकंदर खान लोदी ने ज़रई ज़मीन को नापने के लिए एक नया पैमाना मुतारिफ करवाया, जो गजी सिकंदरी के नाम से जाना जाता था। यानी कि जो गज होता है उसी के नाम से जाना जाता है, सिकंदरी गजी। तो मेरे प्यारे हजरात, इस पैमाइश निजाम के तहत रस्सियों और जंजीरों के जरिए जमीन की पैमाइश की जाती थी और जरेब की इकाई में पैमाइश रकम की जाती थी। जरब को दौरे हाजिर में सेखा भी कहा जाता है दोस्तों। जमीन का रेट मुकर्रर करते वक्त मिट्टी की जरखेजी को खास अहमियत दी जाती थी। तो ऐसे ऐसे उन्होंने काम किए हैं, बहुत अच्छे अच्छे बड़े बड़े काम किए हैं। और सबसे बड़ी खास उनकी एक दोस्त और भी थी। इन्होंने जो सुल्तान सिकंदर लोदी ने अपने दौर इक़्तिदार में मुख्तलिफ कुतुब यानी कि किताब मरतब करवाए। उन कुतुब में तभी सिकंदरी काबिल जिक्र किताब है, जो संस्कृत किताब महावदी का फारसी तर्जुमा है। उस किताब को बिरसगीर में एक तवील अरसे तक तब में बतौर मायार मान कर पढ़ा और पढ़ाया गया। तो दोस्तों, बहुत सारी ऐसी सिकंदर लोदी की जो खूबी थी वो उन्हें बहुत ही अच्छा बनाती है। और दोस्तों और भी एक बात बता दें, इनकी जो दोस्तों जो इनका मकबरा, जो इसका हम मकबरा कहते हैं,
وہ آج بھی دوستو سلطان سکندر خان لودھی جو لودھی سلطنت کے سب سے کامیاب حکمران مانے جاتے ہیں، ان کا مقبرہ دہلی کے لودھی گارڈن میں آج بھی موجود ہے دوستو، اور لودھی سلطنت کے عظمت رفتہ کی نشاندہی ہے دوستو، نشاندہی کرتا ہے میرے پیارے حضرات۔ تو بہت ساری کتنی باتیں ان کی جو سکندر لودھی کی جو میں بتاؤں گا آپ سے، بہت اچھی باتیں، اور اصلی جو جہاں پہ یہ دفن ہے میرے پیارے حضرات، وہ جو علاقہ ہے اس کو پانی پت میں ہے، اس علاقے کا اگر آپ جانا چاہتے ہو وہاں پہ اس کو کسی بھی بولو گے وہ پانی پت میں ہی ہے، اس کو کالا آم کہا جاتا ہے، وہ گارڈن ہے وہاں پہ۔ سلطان ابراہیم لودھی جو ان چند بہادر حکمران میں سے ہیں جنہوں نے جنگ میں بجات خود حصہ لیا اور جام شہادت نوش کیا، یعنی کہ وہ گزر گئے۔ آپ 1526 میں پہلے مغل بادشاہ ظہیر الدین بابر سے پانی پت میں کے میدان میں جنگ کے دوران شہید ہوئے، اور آپ کا مقبرہ پانی پت میں ہی بنایا گیا، جو آج تک لوگوں کی توجہ کا مرکز ہے۔ واضح رہے کہ یہ مقبرہ بوانا سے محض 75 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے دوستو۔ اس کو پانی پت میں کبھی بھی بولو گے کہ کالا آم ہمیں جانا ہے، اس میں آپ چلے جاؤ گے دوستو۔ اور دوسرا ان کی جو پہچان یہ کیسے پیدا ہوا اور ان کی پرورش کیسے ہوئی، تو بات دوستو سلطان بہلول لودھی کی والدہ جچگی، یعنی کہ جب پیٹ سے کی حالت میں ملتان میں اپنے مکان کی چھت کرنے کے بعد انتقال کر گئی، یعنی کہ ان کے اوپر چھت گر گئی، ان کی جو ماں تھی، ان کے انتقال کے بعد بہلول لودھی کو تولد کیا گیا، جو ماضاتی طور پر زندہ تھے۔ ابھی آپ کمسین ہی تھے کہ آپ کے والد ملک کا لاکھان لودھی ایک جنگ میں شہید ہو گئے۔ اس طرح آپ بچپنے ہی میں دوستو یتیم ہوئے تھے، والدین کی شفقت سے محروم ہو گئے، جس کے بعد آپ کی تربیت سرہند میں آپ کے چچا ملک سلطان شاہ لودھی نے کی، اور جوان ہونے پر آپ کا نکاح اپنی بیٹی شمس خاتون سے کر دیا گیا دوستو۔ تو اس طرح سے ان کی ایسی باتیں ہیں دوستو، کل ملا کے جو کہ یہ بہت ایک دم خوددار انسان تھے اور نیک بھی تھے میرے پیارے دوست، کیونکہ مغلوں سے انہوں نے لڑائی کیا تھا دوستو، جو ہم نے بتا دیا آپ کو۔ لیکن جتنی تعریف کری جائے کل ملا کے جب ان کی ماں پیٹ سے تھی تو ان کی ماں کے اوپر چھت گر گئی تھی اور کسی طرح یہ بچ گئے تھے۔ تو میرے پیارے دوستو ایسے جو واقعے ہوتے ہیں ہمارے چینل پہ آپ کو مل جائیں گے، اور یہی میں کہتا ہوں ہر انسان ایک جیسا نہیں ہوتا دوستو، لیکن مغل کی بات اور تھی، لیکن یہ مغل نہیں تھے میرے پیارے دوستو، یہ سلطان تھے۔ تو میرے پیارے حضرات بس اچھی باتیں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور اپنے دوستوں اپنے کانٹیکٹ میں رہنا۔ تو میں تو یہی چاہتا ہوں ہر انسان کو مرنا ہے اور قیامت جو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ تو میرے دوستوں اپنے اعمال کو سب سے بہتر بناؤ، اچھے کام کرو اس دنیا میں، اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحمت برسائے، آمین ثم